बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा अव्वल क्लासिकी शुरा के मुतालिक सवालात पेश किए जा रहे हैं। पहले हम वली दक्कनी, मीर दर्द, आतिश, मोमिन और अबदाग पाँच शुरा के हालात हैं और उन्हीं की तीन गज़लियात हैं। गज़लियात पेश की जा चुकी हैं, वो आप देख सकते हैं। और अब ये दाग हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। ये भी एक मशहूर शायर हैं जो कि आपके सिलेबस में 5वें हैं। इनके भी सवालात जो गुज़श्ता पेपर्स में आए हुए हैं उनको हम देखते हैं कि दाग की गज़ल में मामला बंदी के रंग पर एक मुफस्सल नोट लिखिए। गुज़श्ता साल के पेपर में है। और एक और सवाल, दाग के कलाम में नुमायाँ खसूसियात पर सैर हासिल बहस करें। हम इसको देखेंगे। जो हमारी इसके मुताबिक जो हमने सवाल तैयार किया है उसको पढ़ेंगे और आप इसको ध्यान से देखिए, सुनिए और फिर ये अपनी तरफ से भी आप इसमें इजाफ़ा कर सकते हैं, इसमें कोई मसला नहीं है। दिल्ली की लुसानी तारीख़ का ये पहलू बहुत ताबनाक है कि उसने रोज़मर्रा और आवाम की गुफ्तगू को उस्ताद का दर्जा बख्शा। नासिख ने अपने असूल परस्ती के तहत ज़ुबान को जिन पाबंदियों में जकड़ दिया था, उसकी वजह से वो आम बोलचाल की ज़ुबान से दूर और लुत्फ़ व शरीनी से महरूम हो गई थी। इसके बरक्स मुताख़रीन दिल्ली ने अपनी सही व इस्लाह व आरास्तगी के बावस ज़ुबान के फ़ितरी लचक का लिहाज रखा। उसमें सलासत, रवानी, घुलावट पैदा करने की कोशिश की। शुराए दिल्ली या दबिस्तान दिल्ली के शुरा ने सादगी, सफाई पर बहुत ज़ोर दिया। उन्होंने हिंदी अल्फाज भी इस्तेमाल किए। बोलचाल के लिए ऐसे मुहावरात व अल्फाज जो हकीर या बेवक़्त हो चुके थे उनको भी ज़ुबान का हिस्सा बनाया और इस तरह से अदब में बड़ी वुसअत और हमागिरी पैदा हो गई। अब दाग के यहाँ ज़ुबान का वो लबो लहजा मिलता है जो बुनियादी तौर पर उर्दू बोलने वालों की कुदरती ज़ुबान और लहजा होना चाहिए। और दाग के यहाँ अक्सर इशार और मिसरे ऐसे हैं जिनमें बोलचाल की ज़ुबान इसी तरकीब व तरतीब से मिलती है जिसे हम बोलते हैं या उस ज़माने में दिल्ली में लोग बोलते थे। दाग के कई मिसरे ज़रबुल मिसाल बन चुके हैं। कोई नामो निशान पूछे तो उसे कासिद बता देना, तखल्लुस दाग है और आशिकों के दिल में रहते हैं। दिल में रहना ये भी एक मुहावरा है। इसी तरह से आगे भी एक दो इशार पेश किए जाएंगे जिसमें मुहावरात उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। उर्दू जो है, ये दाग ने महबूब उर्दू की शायरी जितनी भी इनकी है उसमें महबूब तरीन इनका मौजू जो था हुस्न व शबाब था। इसमें अलहुयत का अंसर हो ना हो, हकीकी और आलमगीर होने में कोई शुबा नहीं। दाग के यहाँ हकीकत और मजाज की भूल भुलैयाँ, नाफिक्र की उम्मीद, गहराइयाँ, नामसनूई जज्बात निगारी है। मगर इसके बरक्स जज्बे की सदाकत और वारदात कल्बी का नहायत बेबाकाना इजहार, शोखी और मुअस्सर अंदाज मिलता है। वो बला के हुस्न परस्त है। कहीं हुस्न के जलवों को देखते तो बेकरार हो जाते। कहते हैं, बुत ही पत्थर के क्यों ना हो ए दाग, अच्छी सूरत को देखता हूँ मैं। हुस्न परस्ती का ये रंग दाग की शायरी के तमाम अदवार पर छाया हुआ है। इसमें शक नहीं कि इंसान फितरतन हुस्न परस्त है, ये तो सब जानते हैं। इसीलिए गज़ल में महबूब के हुस्न अदाओं के तज़किरा को उन्होंने नुमायाँ अहमियत दी है। कहते हैं, तन तन के जो चलता है वो शोख कमान अबरू, एक से कहता है होता है शबाब ऐसा। या तुम्हारी चाल के हम मिटने वाले दाद क्या देंगे, क़यामत से ज़रा पूछो मेरी रफ़्तार कैसी है। इनके यहाँ जो
ایک عام خوبیاں پائی جاتی ہیں، وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ شعر کی زبان میں روانی گھلاوٹ سلاست تھی، اور بنیادی طور پر اردو بولنے والوں کی زبان سمجھی جائے یہ سمجھتے تھے، یا اہل دلی والے بولتے تھے، کہتے تھے انہیں نفرت ہوئی سارے جہاں سے، نئی دنیا کوئی لائے کہاں سے۔ اب اسی سلسلے میں فراق گورکھپوری نے ان کے بارے میں لکھا ہے، جو سلجھاؤ صفائی سبک روی داغ نے اردو شاعری کو عطا کی تھی، وہ بھی فارسی کے ساتھ ساتھ داغ کے بعد کی اردو شاعری کا مستقل جزء بن گئی۔ میر، غالب اور داغ کی زبانیں آج کی اردو شاعری کے اجزائے ترکیبی بن گئی تھیں۔ سمجھو پتھر کی تم لکیر اسے جو ہماری زبان سے نکلا۔ پتھر کی لکیر، اب دیکھیں اس میں بھی شعر میں انہوں نے ایک محاورہ استعمال کیا ہے۔ محاورات اردو کے مالک کی حیثیت سے انہوں نے ایک ایسے شخص کی حیثیت سے جو سادہ ترین الفاظ کو ایک لڑی میں پرو کر ان میں انتہائی درجے کا جوش و جذبہ اور اثر پیدا کرتا ہے۔ موجودہ زمانے میں ایسی کوئی ہستی ہمیں نظر نہیں آتی۔ اب دیکھیں، چوٹ دل کی وہیں ابھر آئی، جب ہنسی آئی آنکھ بھر آئی، یہ بھی ایک محاورہ ہے۔ اب کہتے ہیں، داغ کے کلام میں سوز و ساز کی دھیمی کیفیت، نشاط کی طرف ایک میلان، داخلی خارجیت کے ساتھ لطف زبان، رغبت خلوص جذبہ پر چھا جانے والی شوخی، الفاظ کی ماہیت، زبان کی قوت اور زبان کی قدرت و قیمت کا احساس وقت ہمیں معلوم ہوتا ہے۔ کہتے ہیں، گرے گی طور پر ایک اور بجلی، چمکتا ہے رخ روشن کسی کا۔ ایک اور شعر، میرے آشیاں کے تو تھے 4 دن کے، چمن اڑ گیا آندیاں آتے آتے۔ سمجھ رہے ہیں نا شعروں کو؟ ہوئی یہ انتظار یار میں ہر اشک کی صورت، جو تھم جائے تو پتھر ہو، جو بہہ جائے تو دریا ہو۔ داغ دراصل محبت کے جذبے اور خارجی شے کے درمیان تخیلی اور جمالیاتی علاقہ قائم کرتے اور اپنے جذبے کی وضاحت بڑی عمدگی سے کر جاتے ہیں۔ ویسے کہ ہمارے حواس میں آسودگی، لطف و تازگی کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، تو کہتے ہیں کہ پھونکا نہ دام کو نہ جلایا قفس میرا، بجلی کی تیزیاں تھیں فقط آشیاں کے ساتھ۔ داغ کے کلام کی مقبولیت جہاں ان کی زبان، سادگی، سلاست، معاملہ بندی، الفاظ کی ترتیب و نشست و لب و لہجہ، شوخی اور ہے، وہاں ان کے کلام میں بے ساختہ پن کی اہمیت کی بھی حامل ہے۔ ان کے کلام میں بے شمار ایسی مثالیں ہیں، جس کے اہم ترین جو مثال عظیم آباد کا مشاعرہ تھا، یہ وہاں اس زمانے میں ہوا، اور وہاں انہوں نے اسی وقت ایک لمبی غزل کہہ ڈالی۔ داغ جو تھے قدرتی شاعر تھے، کوئی انہیں موضوع ملتا نہ ملتا، جہاں بیٹھے ہوئے مشاعرے میں بیٹھے انہوں نے ایک ٹاپک کے اوپر ایک لمبی غزل کہہ ڈالی اور سنا بھی ڈالی۔ اور داغ کے فطری طور پر شاعر ہونے میں کسی کو کوئی شک نہیں، وہ کسی تصنع، بناوٹ، آورد کا رنگ مطلق نظر نہیں آتا۔ اور داغ جو تھے نا، ایک بات ان میں بڑی عجیب سی تھی کہ ویسے ہر بندے کی اپنی عادت ہوتی ہے، وہ حقہ بڑے شوق سے پیتے تھے، اور ماہ رمضان تھا، مولانا افتخار عالم ان کے ہاں گئے، ملنے آئے، داغ نے حقہ پینا شروع کر دیا، تو مولانا ذرا منہ بنایا، انہوں نے کہا کہ عالم جلتے ہیں میر حقے سے ابس، لگتی ہے انہیں آگ دیکھنے سے ابس۔ اور اس کے علاوہ وہ روزے کے اتنے شوقین نہیں تھے، کیونکہ ان سے کہتے تھے میرے سے رکھا ہی نہیں جاتا۔ چنانچہ داغ کی شاعری میں سب سے نمایاں خصوصیت ان کا انفرادی لب و لہجہ ہے، اور ان کے لب و لہجہ میں شوخی، تیکھا پن، شگفتگی، دلکش طنز جو ان کے طرز ادا کو انفرادیت بخشتے ہیں۔ ان کا لب و لہجہ اور انداز ایسی بالیدگی، استوار، رعنائی، رنگینی ہے کہ داغ کی آواز منفرد طور پر پہچانی جاتی ہے۔ مختلف شعراء میں انہوں نے بہترین اپنا مقام بنایا۔ داغ کی زبان میں مختلف قسم کے باتیں ایسی نظر آتی ہیں جو دوسرے شعراء کے ہاں نہیں پائی جاتی، اور جو کلام جو بولتے تھے، جو پڑھتے تھے، وہ سننے والے ان کو سنتے ہی رہ جاتے تھے،
चुनाचे दाग ने सिर्फ 2 लफ्ज़ों की जगह बदल कर शेर को यूँ कहा, देखने के लिए आया है ज़माना इसको, एक तमाशा है मुसाफिर भी सफ़र से पहले। ये अहसन माहरवी का शेर था जो कि मुशायरे में मौजूद थे। तो दाग ने उसको इस तरह बदला, देखने के लिए आता है ज़माना उसको, एक तमाशा है मुसाफिर भी सफ़र से पहले। नहीं उठती, नहीं मिलती, नहीं खुलती ये आँखें, शर है, नशा है या नींद नहीं आती। अब ये है कि खुलती, उठती, मिलती आँखें, इनका कहना था कि मिसरे की तरतीब उन्होंने इस तरह से बदल दी। दाग के कलाम की एक और खूबी ये भी है कि वो शायरी में ड्रामाई अंदाज इख्तियार भी कर लेते। वाक़यात का फैलाव, उनका चढ़ाव, कशमकश, नुक्ता अरूज, फिर उनका सुलझाव वगैरह, जिसकी मिसालें उनके अपने यहाँ पाई जाती हैं। तुमको है वस्ले गैर से इनकार, और जो हमने आके देख लिया। दाग के चंद इशार जो सूफियाना शायरों के शायरी के दरख्शां नमूने हैं और उर्दू के किसी पुराने या नए शायर के ऐसे इशार कामयाबी के साथ इनका मुकाबला कर सकते हैं, क्योंकि दाग को सूफियाना शायरी से कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी। आलिम तमाम चश्मे हकीकत नगर बना, मुँह देखता है आईना आईना साज का। ये दाग के बारे में मैंने एक नोट जो लिखा था वो आपके सामने पढ़ा। आप इसको सुनकर लिखिए, लिख के फिर जो इसमें कमी बेशी नज़र आए रोक के भी आप दोबारा सुन सकते हैं। इसको अपने लिए एक क्वेश्चन तैयार कीजिए और मुझे अपने कमेंट से नवाजिए, और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लिंक कीजिए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।